अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज का हमारा टॉपिक नहायत इम्पोर्टेंट है और स्पेशली जो हमारे दोस्त ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, अब्रॉड में रहते हैं या इवन के पाकिस्तान में भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है ऑनलाइन मैरिज और कानूनी तौर पे ये देखा जाएगा कि क्या ऑनलाइन मैरिज जो है वो कानूनी तौर पे पॉसिबल है और इसमें क्या लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं। मीन के एक शख्स अब्रॉड में बैठा हुआ है, फ़र्ज़ करें जो लड़का है वो अमेरिका में बैठा हुआ है, कनाडा में बैठा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया में है, यूके में है और उसकी फिनेंसी या जिससे वो शादी करना चाहता है वो पाकिस्तान में है। तो क्या प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल है कि ऑनलाइन मैरिज हो सकती है या नहीं? तो आज मैं डिटेल के साथ इसके तरीक़ेकार पे जो है ना वो आपको बताऊँगा। मुकम्मल कानूनी तरीक़ाकार है जिसमें किसी किस्म का कोई इब्हाम नहीं है। और सबसे पहले तो ये है कि क्या हो सकती है ये या नहीं, तो प्रैक्टिकली इसका जवाब है कि जी हो सकती है। कानूनी तौर पे बेसिकली इसमें कोई जो है ना वो कानूनी रिकॉर्ड नहीं है। हाँ, इसका एक तरीक़ाकार है। आप को याद होगा कि पहले आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है। काफ़ी सारे ऐप्स ऐसे आ चुके हैं जिसमें आप वीडियो कॉल भी कर लेते हैं, आईएमओ है, उसमें व्हाट्सएप है आपका, उसमें टेलीग्राम है, मतलब मीन के बहुत सारे ऐसे आ चुके हैं, ज़ूम है कि जिसमें आप वीडियो कॉल कर सकते हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं था। फिर भी आज से अगर 20 इयर्स पहले हम चले जाएँ तो फ़ोन पे भी आप सुनते होंगे कि निकाह हुआ हुआ है। तो ये चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल है और कानून में इसकी किसी किस्म की ममानियत नहीं है। लेकिन उसका एक जो है ना वो तरीक़ाकार दिया गया है, वो मैं आपको बता देता हूँ। अब फ़र्ज़ करें लड़का लाहौर में है और लड़की जो है कराची में है, तो विद इन पाकिस्तान भी ऑनलाइन मैरिज पॉसिबल है और अब्रॉड से पाकिस्तान या पाकिस्तान से अब्रॉड, ये दोनों सूरतों में पॉसिबल है। और इसमें किसी किस्म की कोई शरई तौर पे और कानूनी तौर पे कोई ममानियत नहीं है। लेकिन इसका एक तरीक़ाकार जो है ना वो फ़ॉलो करना ज़रूरी है। आपको पता है कि निकाह की बेसिकली तारीफ़ क्या है? एक्सेप्टेंस ऑफ ईच अदर इन द प्रेजेंस ऑफ टू विटनेसेस इज़ कॉल्ड निकाह। एक्सेप्टेंस ऑफ ईच अदर इन द प्रेजेंस ऑफ टू विटनेसेस इज़ कॉल्ड निकाह। तो ये निकाह की एक मुख्तसर डेफिनेशन है। तो मीन के इसमें जो है ना वो इजाब कबूल का ज़रूरी है। दोनों जो फ़रीक़ैन हैं, दूल्हा और दुल्हन, उनका होना ज़रूरी है और दोनों की तरफ से गवाहान का होना ज़रूरी है। तो ये चीज़ें जब आप मीट कर लेते हैं तो फिर कानूनी तौर पे जो है ना वो हो जाता है। लेकिन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट जो है फैमिली ऑर्डिनेंस उसके मुताबिक डॉक्यूमेंट्स की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, वो तरीक़ाकार उसका क्या होगा, तो वो मैं थोड़ा-सा डिफ़ाइन करना चाहूँगा ताकि किसी भी किस्म का इब्हाम जो है ना वो प्रैक्टिकली ना रहे और ये चीज़ जो है ना वो पॉसिबल हो सके। अच्छा, अब इसका तरीक़ाकार मैं सबसे पहली कंडीशन तो ये है कि ठीक है जी, लड़का पाकिस्तान से बाहर है, अब्रॉड है। 2-3 कंडीशंस हैं तो वो मैं डिटेल के साथ बयान करूँगा ताकि आपको अच्छे तरीके से, और लड़की पाकिस्तान में है। अब सबसे पहले जो लड़का पाकिस्तान से बाहर है वो एक स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी, जिसको मुख्तारनामा ख़ास भी कहते हैं, वो पाकिस्तान एम्बेसी कौंसलर सफारत खाने के थ्रू वो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर को भेजेगा। ठीक है जी। वो स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी अपने किसी भाई के नाम पे भी हो सकती है, अपने किसी दोस्त के नाम पे भी, वालिद के नाम पे भी, किसी कज़न के नाम पे भी होगी। बेसिकली उसमें होगा क्या, आपको पता है कि एक जो निकाहनामा जब आप देखते हैं तो वहाँ पे गवाहान के साथ एक दूल्हा का वकील और एक दुल्हन का वकील, आप ये जब आप देखेंगे तो उसमें ये खाना मौजूद है। तो आप बेसिकली जो दूल्हा है वो पाकिस्तान से बाहर है, तो दूल्हा के वकील की एक जो है ना वो आप इस तरह करेंगे कि वो एक स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी जो है ना वो भेजेंगे पाकिस्तान से बाहर से उस बंदे के नाम पे जो दूल्हा का वकील होगा। तो वो वहाँ पे जो दूल्हा का वकील है वहाँ पे वो सिग्नेचर करेगा। उसके अलावा विटनेस के सिग्नेचर होंगे। ऑनलाइन इसी तरह जो है ना फ़र्ज़ करें व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल पे निकाह हो जाता है। लेकिन अब उसका अगला तरीक़ाकार आप क्या करेंगे? अगला तरीक़ाकार उसका ये करेंगे कि फेडेक्स के थ्रू या कोई भी फास्टेस्ट जो कोरियर सर्विस है, मैं उसको सजेस्ट करूँगा कि वो निकाहनामा आप जो है ना वो वहाँ पे भेजेंगे। वहाँ से दूल्हा जो है ना वो इसके सिग्नेचर करके उसको वापस कर देगा। फिर इसी तरह वो निकाहनामा जो है वो यूनियन कौंसिल में आके रजिस्टर्ड होगा। जब यूनियन कौंसिल में वो निकाहनामा रजिस्टर्ड हो जाता है
اور اس کے بعد وہ رجسٹرڈ جو نکاح نامہ ہے اس کی مینول کاپی بھی ہے اور کمپیوٹرائز کاپی بھی، دونوں کاپیز آج کل بنتی ہیں. تو وہ جو مولوی صاحب ہیں جو نکاح رجسٹرار ہیں جو نکاح پڑھا رہے ہیں، تو وہ جو ہے نا وہ مجاز ہیں کہ وہ دونوں کاپیز آپ کو پرووائڈ کریں گے. ٹھیک ہے جی. وہ پھر اچھا، زیادہ تر لوگ یہ کرتے کیوں ہیں کہ اب کسی کوئی اپنی فیملی کو، اپنی وائف کو مین کے باہر بلوانا چاہتا ہے، ایسا پاسبل نہیں ہے کہ وہ خود پاکستان آ سکے، تو ایسی سرٹن کنڈیشنز میں یہ طریقہ کار اڈاپٹ کیا جاتا ہے. اس کا پھر طریقہ کار کیا ہوگا کہ وہ جو ہے نا وہ نادرا میں آپ جائیں گے. نادرا میں سب سے پہلے جو مطلب کہ آپ کی وائف ہیں اگر، تو مطلب لڑکی موسٹلی اسی طرح ہی ہوتا ہے موسٹلی کیسز میں کہ لڑکی جو ہے نا وہ پاکستان میں ہوتی ہے اور لڑکا جو ہے ابراڈ میں ہوتا ہے. تو ہم اس سچویشن کو ڈسکس کر لیتے ہیں. تو وہ لڑکی جا کے سب سے پہلے جو ہے نا وہ اپنا CNIC اپنے ہسبینڈ کے نام پہ بنوائے گی. اس کے بعد وہ پاسپورٹ بنوا کے، تو اس طریقے سے وہ مطلب ہے کہ بیرون ملک جو ہے نا وہ باقی جو ویزا فارمیلٹیز ہیں وہ تو سیپریٹ ہیں یقیناً. تو اس طریقے سے یہ سارا جو ہے نا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا. مین کے اسپیشل پاور آف اٹارنی جو ہے نا وہ سفارت خانے کے تھرو جو ہے نا وہ بنائیں گے. سفارت خانے سے اٹیسٹیشن ہوگی، پھر اس کے بعد منسٹری آف فارن افیئر کو بھیجا جائے گا، اور جس کے نام پہ وہ بنائی گئی ہے اس کو ایک کاپی آپ واٹس ایپ بھی کر دیں، کوریئر بھی کر دیں. لیکن وہ جا کے اس کی تصدیق جو ہے نا وہ منسٹری آف فارن افیئر سے کروائے گا، اور وہ کاپی جو منسٹری آف فارن افیئر میں آئی ہے تو وہ وہاں پہ جا کے وہ لے گا. تو اس طریقے سے وہ یہ چیز جو ہے نا وہ ایک پاسبل ہو سکے گی. تو ایک تو اس کا طریقہ کار یہ ہے. اب اسی طریقے کو اڈاپٹ کرتے ہوئے فرض کریں جیسے یہ کرونا کی سچویشن ہے یا ٹریول ریسٹرکشنز ہیں یا سم اور ریزنز ہیں، تو اس طرح مین کے لڑکا فرض کریں کراچی میں ہے، لڑکی لاہور میں ہے، اسلام آباد میں ہے، تو سیم اس وے کو اڈاپٹ کرتے ہوئے آن لائن میرج جو ہے نا وہ اس طریقے سے ہو سکتی ہے. صرف اس میں جو پرفارمنس جو ہے نا وہ ضروری ہے کہ دلہا اور دلہن کے وکیل ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے، مین کہ ان کے سرپرست جو ہے نا، اور اس کے علاوہ جو ہے 2 گواہان کی موجودگی ضروری ہے، اور نکاح رجسٹرار ضروری ہے، اور لڑکا جو ہے نا وہ مطلب ویڈیو کال پہ یا لڑکی ویڈیو کال پہ ایکسیپٹنس کرے گی. پھر جو ہے نا وہ فیڈیکس یا کوریئر کے تھرو جو ہے نا وہ آپ سگنیچر لے سکیں گے. تو اس طریقے سے یہ ایک پروسیس جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو سکے گا. مین کے ود ان پاکستان اور جو ہے نا وہ آؤٹ سائڈ پاکستان، یہ دونوں صورتوں میں یہ چیز اس طریقے سے، یہ اس کے بارے میں ایک کویشچن تھا کہ کیا آن لائن نکاح ہو سکتا ہے. یقیناً یہ پہلے بھی یہ پریکٹس موجود رہی ہے. جب یہ ایپس نہیں تھی، یہ واٹس ایپ نہیں تھا، یہ ویڈیو کالنگ کی فیسلٹی نہیں تھی، تب یہ ٹیلی فون پہ بھی ہو جایا کرتے تھے. اب تو یہ ہے کہ وہ ویڈیو کالنگ کی فیسلٹی ہے، گواہان موجود ہوتے ہیں، جو نکاح رجسٹرار ہے وہ اپنے سامنے دیکھ رہا ہوتا ہے. تو مین کہ اس طریقے سے یہ چیز پاسبل ہے. باقی اس کی جو اور سرٹن کنڈیشنز ہیں کہ 2 پاکستانی جو ہیں وہ مین کے 2 سیپریٹ کنٹریز میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر بھی جو ہے نا وہ اسی طرح اسپیشل پاور آف اٹارنی اور یہ چیزیں اڈاپٹ کر کے تو وہ اس طریقے سے وہ جو ہے نا یہ اس کو پرفارم کیا جا سکتا ہے. ہاں، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اب فرض کریں کہ دونوں پاکستانی جو ہے نا وہ بیرون ملک ہیں، تو پھر جو وہ نکاح نامہ ہوگا اس کی جو کاپیز ہوگی وہ پھر جو ہے نا اس متعلقہ سفارت خانے میں وہ رجسٹرڈ کروائی جائیں گی. ٹھیک ہے. اب جو کئی پاکستان کے سفارت خانے ہیں وہاں پہ نادرا کا ریکارڈ آن لائن ہے، وہاں کے ایون کے پاسپورٹ NIC ان سب چیزوں کی سہولت اویلیبل ہے. تو ان چیزوں کا اس طریقے سے آپ جو ہے نا وہ بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں، اور یہ چیز پریکٹیکلی پاسبل ہے. تو امید ہے کہ اس ٹاپک پہ جو ہے نا ایک آپ کو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ضرور مل گئی ہوگی. باقی پارٹیکولرلی اگر کوئی آپ کا کویشچن ہے، کوئی آپ چیز پوچھنا چاہتے ہیں، تو وہ ان باکس میں آپ میسج چھوڑ دیں، تو میں انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے نا وہ آپ کو جواب دے دوں گا. باقی میری گزارش یہی ہے کہ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو آپ میرا چینل سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ، جو پبلک اویئرنیس کے ریلیٹڈ میں ویڈیوز بناتا ہوں، تو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا بینیفٹ ہو جائے. اپنے دوست سجاد چودھری کو اجازت دیں. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. بائے بائے.